अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मखज़ूम मीडिया। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इब्राहिम जबरानी। नाज़रीन, इस वक्त जो गेस्ट हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा है, किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। आप यंग नौजवान सियासतदान, तर्जुमान पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी जनाब सैयद हमज़ा नक़वी साहब। सबसे पहले हमज़ा भाई, आपको खुशामदीद कहते हैं। आप हमारे जामिया तशरीफ़ लाए, हमारे स्टूडियो तशरीफ़ लाए। सर बहुत शुक्रिया चिताली साहब, आपने इनवाइट किया। और बिलाशुबा आप जैसे सहाफ़ी हैं जिनके ज़रिए हमारा पैगाम आप आवाम तक पहुँचता है। और मैं यहाँ पर सबसे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा कि मुझे यहाँ पर आके दिली खुशी हुई, जामिया फ़ातिमा अकेडमी में जिस तरीके से माशाल्लाह दीनी खिदमत सर अंजाम दी जा रही है, जिस तरीके से बच्चों को तरबियत की जा रही है कुरान की, दीन की, वो काबिल तहसीन है। और यहाँ का जो मुझे एक प्रोग्राम जो बड़ा पसंद आया, वो फास्ट ट्रैक हिफ्ज़ कुरान का है। कि जिस तरीके से माशाल्लाह आप लोगों ने इस एकेडमी के ज़रिए ये तारुफ़ करवाया और आज ये तमाम दीनी मदारिसों में फैल गया, ये वाक़ई काबिल दीद और काबिल तारीफ़ है। और यहाँ की एकेडमी की जो मोहतमीम है और जो मुंतज़मीन है, उनको ख़राज अक़ीदत पेश करूँगा। जिस तरीके से दीन की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, अल्लाह पाक उनका साया सलामत रखे और आने वाली नस्लों के उसके ऊपर साबित कदम रखे। आमीन, जज़ाकल्लाह। हमज़ा भाई, पाकिस्तान में 300 प्लस सियासी जमातें हैं। उन तमाम सियासी जमात में एक नया इज़ाफ़ा करने की क्या ज़रूरत थी? जबकि वो उन जमातों में बहुत से ऐसे अच्छी-अच्छी मज़हबी जमातें भी हैं, सियासी जमातें भी हैं, जो नौजवानों के लिए काम करते हैं, मज़हब के लिए काम करते हैं, दीन के लिए काम करते हैं, मुल्क के लिए काम करते हैं। उसमें लिसानी जमातें भी हैं, बिल्कुल, कौमी जमातें भी हैं, जो है वो तमाम तरह की जमातें हैं। और फिर आपका नज़रियाती पार्टी बनाने का मकसद वो फिर क्यों ज़रूरत पेश आई? देखें, आपकी एक बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बहुत सारी जमातें हैं जो नौजवानों के लिए काम भी कर रही है। कोई एक ऐसी सियासी जमात बताएं जिसको नौजवान लीड कर रहा हो, नौजवान जिसकी क़यादत कर रहा हो। फज़ान भी अपनी की क़यादत नौजवान कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब। सर वो कहाँ से उठ कर आए? क्या वो आम लोगों से उठ कर आए? अगर उनका वालिद साहब जरदारी साहब ना होते तो आज वो पार्टी के चेयरमैन होते, पतन ना होते। अगर मरियम नवाज़ साहिबा के वालिद नवाज शरीफ साहब होते, ना होते तो आज वो वज़ीर पंजाब ना होती। इसी मौज़ूद से सियासत का खात्मा करना है। पाकिस्तान का तब 64% तबका अपन नौजवान का है, तो नौजवान क़यादत क्यों नहीं कर रहा? पाकिस्तान में जमहूरियत है सर। जमहूरियत वो जो जहाँ बंदे गिने जाते हैं, तौले नहीं जाते। अगर बंदे गिने जाएँ तो नौजवान पाकिस्तान में हुकूमत बना सकता है, लेकिन नौजवानों को पिछले 77 साल से डिमोलिश किया जा रहा है। उनके जज़्बात के साथ खेला जा रहा है। उनको इस्तेमाल कर किया जा रहा है सिर्फ़ नारों की हद तक, झंडों की हद तक। लेकिन उनको अपनी क़यादत फ़राहम नहीं की जा रही है, उनको असेंबली तक नहीं भेजा जा रहा। चित्राली साहब, आज मुझे असेंबली का हाल बताएँ ना, कितने नौजवान, गिनती के हिसाब से मुझे बताएँ कि कितने नौजवान जो है असेंबली में पार्टी या पाकिस्तान की अपने हल्कों की क़यादत कर रहे हैं? नो वन। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी को इसीलिए ज़रूरत पेश आई कि वो एक तमाम सियासी जमातों में एक इज़ाफ़ा और करे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो कमिटमेंट जो की थी पार्टी अनाउंस करते वक़्त कि 70% टिकट हमने और 70% क़यादत नौजवानों को देना है, वो आपके सामने जीती जाती मिसाल इलेक्शंस गुज़रे 2024 में 70% का हमने ऐलान किया, लेकिन 90% टिकट हमने नौजवानों को दिए। और आज पार्टी की पूरी क़यादत आपके सामने एक मरकज़ी तर्जुमान बैठा है। मैं मरकज़ी तर्जुमान की हैसियत से आपसे मुख़ातिब हूँ। आज मेरी उम्र 23 साल है। ऐसी कौन-सी सियासी जमात है जिसका तर्जुमान 23, 24, 25 साल का हो, जिसका लीडर, जिसका मरकज़ी चेयरमैन 29 साल का हो? कोई सी सियासी जमात नहीं है। पाकिस्तान आज़ादी पार्टी इस वजह से मैदान अमल में आई। आप लोग बाइकआउट्स के हवाले से बड़े मुतहर्रिक हैं, जो इसराइली मसनूआत हैं उनकी बाइकआउट करने चाहिए। आप क्या समझते हैं, इससे क्या फ़ायदा होगा इस फ़लस्तीनियों को? इससे तो अपने ही आपके जो है पाकिस्तानी बेरोज़गार होंगे, आपकी अपनी जो है वो लोग इससे इसका शिकार होंगे। अच्छा चित्राल साहब, ये ईमान की कमज़ोरी है जो लोग ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि बेरोज़गारी हो जाएगी। सर पाकिस्तान में ऑलरेडी इतनी बेरोज़गारी है, उसका मॉडल मैं आपको पेश करूँगा किस तरीके से। मैं बात उसी पर आता हूँ, बाइकआउट के ऊपर। देखें, इस वक्त पाकिस्तानी कौम वो वाहिद कौम है जो कि इंतहाई बेबसी का शिकार है, कि हम चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहे। अगर बाइकआउट करना हमारे इख्तियार में है तो हम करें। मुझे तो जो पाक भारत मसाइल चल रहे हैं, हम जंग की तरफ जा रहे हैं, उन्होंने सिंतलास माहिदा ख़त्म कर दिया, पानी बंद कर दिया, यहाँ से भी जो है वो फ़ज़ाई सफ़र जो है वो बंद कर दिए गए हैं। और सोशल मीडिया और उनके न्यूज़ चैनल्स देखें तो अनकरीब जंग का ऐलान होने वाला है। इस पे आपकी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? सर पिछले कोई 3 दिन से हम इंतज़ार कर रहे हैं कि शायद वो हमला करे और हम जश्न मनाएँ। हम तो यहाँ पर इंतज़ार में बैठे हुए हैं। मैं एक बात यहाँ पर करना चाहूँगा, इंडिया की इंटेलिजेंस का इतना बड़ा फेलियर है कि जिसको आज उनकी कांग्रेस की पार्टी, उनकी अपोजिशन पार्टी इंडिया में मौजूद, सहाफ़ी इंडिया में मौजूद, तमाम वो अवाम वो इस बात को क्लेम कर रही है कि इंडिया ने जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन लॉन्च किया,
وہ انڈیا اس میں ناکام ہوئی ہے. وڈ یو بلیو می کہ جو پاکستان کی ٹوٹل افواج کی تعداد 7 لاکھ ہے, اور انڈیا میں مقبوضہ کشمیر پہ جو انہوں نے قبضہ کیا وہ ان کی ٹوٹل جو وہاں پر فوج انہوں نے تعینات کی وہ 8 لاکھ ہے. 8 لاکھ کی فوج کے درمیان کیسے اٹیک ہو جاتا ہے؟ یہ ان کا انٹیلیجنس فیلئر ہے, جس کو یہ ماضی میں بھی اس طریقے کے اون پٹانگ حرکت کرتے ہوئے آئے, وہ ماضی میں بھی یہ لیڈر ڈاپ کیا دیتے ہوئے آئے کہ ہم آپ ختم کر دیں گے, ہم ناشتہ کریں گے, ہم وہ کریں گے. سر ہم تو 5 سال سے سامنے بیٹھے ہیں. اور میں یہاں پر ایک بات کرنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے اس دفعہ پاکستان کی طرف سے سر اسٹرانگ میسج گیا ہے نا, میں خراج عقیدت پیش کروں گا پوری پاکستان قوم کو, اس وقت کی جو موجودہ حکومت ہے ان کو کے تمام اختلافات کو بالائے طاق رکھ کے سر سب سے پہلے ہمارے اندر پاکستانیت ہے, ہمارے اندر سب سے پاکستانیت کا نیریٹو ہم نے ہمیشہ نظریے کا دفاع کیا ہے. اور جس طریقے سے اس دفعہ پاکستان کی طرف سے انڈیا کو بھرپور جواب دیا ہے, یہ واقعی قابل تحسین و قابل خراج عقیدت پیش کرنا چاہوں گا کہ انڈیا کی تمام, سر میں 3 دن سے سوشل میڈیا دیکھ رہا ہوں کہ اب حملہ کریں گے, اب حملہ کریں گے, اب حملہ کریں گے. سر پاکستان انتظار میں بیٹھا ہوا ہے. سنتاز معاہدہ کر کے انڈیا نے جنگ کا اعلان کیا ہے, اور ہم یہ انتظار میں بیٹھے ہوئے آپ کو خدا کا واسطہ پانی بند کیے رکھیں کہ آپ نے جو جنگ کا اعلان کر دیا ہے, دنیا میں آپ کی جو چہرہ وہ بے نقاب ہو گیا کہ کس طریقے سے آپ ہر کچھ ٹائم بعد ٹیسٹڈ آزماتے ہیں, ہر کچھ ٹائم بعد وہ اپنا ایک کوکروچ بھیج کے پاکستانی فوج کو آزماتے ہیں. لیکن اس دفعہ بھی انہوں نے ایک نمائندہ بھیجا, وہ بھی جو ہے پکڑا گیا, اس کی ابھی جو ہے نا خاطر تواضع ہو رہی ہے ہم پاکستان کی جانب سے. تو یہ بڑا میسج ہے اور بڑا کلیئر میسج ہے. کافی ٹائم بعد پاکستان کی طرف سے اتنا اسٹرانگ میسج گیا ہے. ہمیں اپنی پارٹی کے پلیٹ فارم سے تمام جو ایکشن کمیٹی کی طرف سے فیصلے لیے گئے اور تمام جو ان کی طرف سے اعلانات کیے گئے, ہم اس کا خیر مقدم کہتے ہیں, ان کو سپورٹ کرتے ہیں. پوری پاکستانی قوم اس وقت پاک فوج کے ساتھ اور اپنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے. آپ کو 6 کنال جو سندھ کے دریا سے نکل رہے ہیں اس میں کیا مسئلہ ہے؟ پاکستان کی ایک بنجر زمین جو 50 لاکھ ایکڑ زمین ہے وہ آباد ہو جائے گی, تو آپ کو جو پانی ویسٹ ہو رہا ہے, جو سمندر میں گر رہا ہے, وہ بجائے ضائع ہونے کے کسی اچھی جگہ پہ لگ جائے اور وہاں سے جو آپ کی زراعت اگے جی اور آپ کا ملک ترقی کرے. چترالی صاحب کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں ارسا جو بنایا گیا ہمارا ادارہ, اس کا کام یہی ہے کہ پانی کی مانیٹرنگ کرے کہ جہاں پانی کو تمام صوبوں میں برابر تقسیم کرے. سر آپ کے سندھ میں پہلی پانی کی کمی ہے, آپ کے کسان رول ہے مہینوں بعد جا کے زمینوں کو پانی ملتا ہے. جہاں زمینوں کو روزانہ کی بنیاد پہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے وہاں مہینوں بعد جا کے پانی. اگر یہ ارسا کا ماڈل اس صورت میں امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ جب دریا سندھ میں پانی ضرورت سے زیادہ آ جائے تو تب پانی کی تقسیم کی جا سکتی ہے. لیکن دریا سندھ میں آلریڈی پانی نہیں ہے, یہاں پر کراچی کے لوگوں کو پانی نہیں مل رہا, یہاں پر ہمارے صنعتوں کو پانی نہیں مل رہا, یہاں پر ہماری ایگریکلچر کو پانی نہیں مل رہا, تو آپ کیسے تقسیم کر سکتے ہیں؟ یہ اس صورت میں جائز ہے کہ سر دریا ستلج سے جو دریا ستلج خالی پڑ رہی ہے, سر وہاں سے آپ پانی تقسیم کریں. چولستان بھی ہمارا ہے, پنجاب بھی ہمارا ہے, خیبر بھی ہمارا ہے, سندھ بھی ہمارا ہے, پاکستان پورا ہمارا ہے. پاکستان میں کہیں بھی کسی کے حقوق پٹاخہ مارا جاتا ہم سب پہل کرتے. لیکن سر اس سے اگر سندھ کو نقصان پہنچتا ہے, آپ دیکھیں آپ نے کیا بات کی کہ بنجر زمین آباد, سر جو آباد زمین آپ ان کو بنجر کرنا چاہیں گے؟ بہت اچھی گفتگو آپ کے ساتھ رہی. آخر میں ہمارے نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے ہمارے اس پلیٹ فارم سے؟ سر میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے, ذرا لم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. اس وقت پاکستان کو اگر ضرورت ہے تو 64% طبقہ جو پاکستان کے نوجوانوں کی ضرورت ہے, اور نوجوان آج قدم اٹھائیں کہ ہمارے حوصلوں سے ہمارے ہمت سے اس پاکستان کو مستحکم کر سکتے ہیں, اس پاکستان کو خود مختار ریاست بنا سکتے ہیں. پاکستان کو نوجوانوں آپ لوگوں کی ضرورت ہے, اور آج آپ لوگ عہد اٹھائیں کہ اس کے خود مختاری کے لیے ہم جدوجہد کریں گے. بہت شکریہ حمزہ صاحب, آپ بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, یہ تھے پاکستان نظریاتی پارٹی کے مرکزی ترجمان جناب سید حمزہ نقوی صاحب, جو ملک کی موجودہ صورتحال خصوصاً اپنی پارٹی کے حوالے سے تفصیلی گفتگو فرما رہے تھے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محمد ابراہیم چترالی کو اجازت دیں. ملتے ہیں اگلے پوڈ کاسٹ میں کسی نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.